आ सके थे और आज रूटीन का दिन नहीं है मुलाकात का, तो इसलिए कोशिश कर रहे थे कि मुलाकात हो सके। सर अगर आज मुलाकात हो जाती तो किन मुद्दों पे बात होती है, मुलाकात के हवाले से या हाई क्या चीज़ें डिस्कस होने जा रही हैं? आज अगर आप मुलाकात होती तो मुख्तलिफ चीज़ें हम डिस्कस करते हैं, मुज़ाकरात, एहतजाज, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर, कुछ तो बता रहे। गौर साहब ये बता दें कि 24 नवंबर का एहतजाज के हवाले से क्या अभी एहतजाज होगा या पोस्टपोन होने के कुछ चांसेस हैं? देखो वो तो पोस्टपोन नहीं हुआ है, वो तो अलग बात है, लेकिन जिस पर्पस के लिए आए थे अब हम जा रहे हैं, लेकिन कोई पता नहीं, शायद अगर कोई पोस्टपोन करने के लिए कोई हुकूमत की तरफ से ऑफर की गई है। देखिए पोस्टपोन करने वाली बात नहीं है, लेकिन कोई सारी चीज़ें थी जो जिसका एक मीटिंग के लिए आए थे, लेकिन उम्मीद है आज गौर साहब मुलाकात का डे नहीं था, स्पेशल मुलाकात के लिए आपको आज 6 लोग आए तो मुलाकात नहीं कराई गई, क्या वजह? आप बुला भी लिया और फिर मुलाकात नहीं इंशाअल्लाह ताला शायद हो जाए मुलाकात। मायूस तो नहीं होते कभी मायूसी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज हमारी लीडरशिप यहाँ अडयाला आई थी खान साहब को मिलने के लिए, लेकिन यहाँ मुलाकात नहीं करने दी गई है। हम इसकी भरपूर मजम्मत करते हैं। एक तरफ ये नेगोशिएट के मामला कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये हमारी पार्टी को खड़े लान लगा रहे हैं। लेकिन आज जो खान साहब का एक पैगाम आया है, अलीमा खान ने यहाँ पैगाम दिया है कि 24 तारीख को फाइनल फुली कॉल है। ये तो हमारा डे 1 से यही था कि हमने जब तक हम निकलेंगे नहीं, हमें इंसाफ नहीं मिलेगा। ज़्यादा मैं तमाम अपने वर्कर्स, अपनी आवाम, अपने स्टूडेंट्स, नौजवानों को ये कहता हूँ कि आज सर्वाइव का वक़्त है। आज हम उस दौर पे खड़े हैं, उस जगह पे खड़े हैं कि ये 76 सालों का जो स्याह दौर है, हम वहाँ खड़े हैं। और अगर आपने नहीं निकला, अगर आप नहीं निकलेंगे तो आप समझें कि हम ग़ुलाम इब्न ग़ुलाम रहेंगे। लेकिन मुझे यकीन है कि जिस तरीके से नौजवान और वर्कर और पार्टी मुतहर्रिक है और जो लोगों की ख्वाहिश है कि हम निकल के अपना इंसाफ लेंगे, डी चौक पहुँचना है, अपने काफिलों की शक्ल में पहुँचना है, 1 बाय 1 नहीं आना है। और KPK तैयार है, कश्मीर तैयार है, GB तैयार है, और इसी तरीके से पंजाब, बलूचिस्तान, कोयटा, तमाम लोगों को हम कहते हैं कि आप बड़े बड़े काफिलों की शक्ल में आपने आना है और हर हाल में आना है। खान साहब ये साथ हम अडयाला मौजूद हैं। खान साहब 1.5 साल से बेगुनाह केसों की चक्की में पीस रहे हैं, यानी उन पे कोई केस नहीं, बेबुनियाद तरीके से उनको टाला गया। आज वो लोग 8 तारीख को निकले थे और साबित किया था अपने वोट दे के, लेकिन इन्होंने हमें हमारा वोट नहीं माना है और उस वोट का आज हिसाब लेने का टाइम आ गया। आपने 24 तारीख को निकल के वोट का हिसाब बराबर करना है और खान साहब को आप निकलेंगे तो वो रिहा होंगे इंशाअल्लाह। हमारी जान जाती है तो जाए, लेकिन इस मुल्क की खातिर हम इस खान के नज़रिए के लिए ऊपर हम सब खड़े हैं और आपका हम इस्तेमाल करेंगे। अलीमा बीबी तो खैर आपसे बात कर चुके हैं, 24 तारीख का उन्होंने पैगाम दिया, आपको दे दिया है। आज खान साहब ने जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कल ऑर्डर आया है, उसकी जो अखबार में कोई ख़बर है तो उस पर उन्होंने तबसरा करते हुए ये कहा कि परसों हमने लोग बुलाए और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इतनी जल्दी में कल इसको बुलाया और PTI को नहीं सुना गया, PTI का मौक़िफ़ नहीं आया गया, तो इतनी जल्दी क्या थी। और ये मैच जो है इस तरह से फिक्स मैच नहीं होंगे। और उन्होंने चीफ जस्टिस के ऊपर अदम एतमाद का इज़हार करते हुए कहा कि हमने ऑलरेडी रेफरेंस फाइल की हुई है उनके खिलाफ, तो उनको PTI का कोई केस सुनना ही नहीं चाहिए था। और ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइनी हक है, और अमन एहतजाज होगा, कोई वायलेंस नहीं होगा, बिल्कुल किसी किस्म की कोई जो है पत्थर भी नहीं सरकाया जाएगा। और PTI ने हमेशा पुरअमन सियासी जो है जद्दोजहद की है और 24 तारीख को इंशाल्लाह हम अपनी कॉल के मुताबिक चलेंगे और इस फैसले को के ख़िलाफ़ जो प्रॉपर लीगल रेमेडी है वो हम अडॉप्ट करेंगे, क्योंकि ये फ़ैसला जो है वो इस तरह से स्पिन किया गया है, यानी फ़ैसला फ़ाइनल दे भी दिया गया है और पिटीशन भी डिस्पोज ऑफ नहीं की गई ताकि इसके आगे जो है मामला ना किया जाए। तो इस किस्म के जो तकनीकी मामलात हैं उनके ऊपर जो है अभी हदायत हो गई है, तो इंशाल्लाह आज या सुबह जो है वो पिटीशन फ़ाइल कर दी जाएगी ताकि जो उसको टेकअप किया जाए और उस ऑर्डर के ख़िलाफ़ जो भी मुमकिन कानूनी कार्रवाई है वो की जाए। वैसे चौधरी साहब, कानून से आपका तल्लुक़ है, कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो 24 नवंबर की कॉल के ऊपर एक हुक्म जारी किया है, उस हवाले से भी बताएं। और ये बदला लेने वाली ना लेने वाली बात क्या खान साहब? देखिए, खान साहब और बीबी ने जो बदला लेने वाली आपका सवाल है वो मैं पहले आपको वाज़ेह कर दूं कि ये बात मेरे साथ बहुत पहले भी हुई थी। जब एक दिन हमने ये बात की कि किसी ने, मैंने रात भी प्रोग्राम में जिक्र किया कि किसी ने बात की थी कि जब आएंगे अल्लाह ने मौका दिया तो एहतसाब होगा और हम ये करेंगे और फलां को, तो बीबी ने कहा नहीं, हम सुन्नत रसूल पे चलेंगे। और ख़ान साहब ने भी ये कहा कि जब मैं बाहर आना चाहता हूँ तो मैं ताकत में, अगर अल्लाह ताला हमें ताकत देता है और दोबारा कोई अवाम की खिदमत करने का मौका मिलता है तो किसी से बदला जो है वो नहीं लिया जाएगा
اور بدلہ لینے کی جو روایت ہے وہ غلط روایت ہے، اور اس روایت کو جو ہے ہمیں میتھ کو توڑنا ہے۔ ہمارے لوگوں کے اوپر بہت ظلم کیا گیا ہے، ہمارے لوگ جو ہیں وہ بہت غم و غصے میں ہیں، لیکن کیونکہ نبی پاک کی سنت بھی ہے، آپ کو پتہ ہے فتح مکہ کا ایک واقعہ بھی ہے، تو اس میں جو اس کی صلح جوئی ہے اس کی طرف جائیں گے بجائے کہ بدلہ لیا جانا۔ اس کے ساتھ آج میں بڑی اہم بات آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ پارا چنار میں ہونے والی اندوناک واقعے کے اوپر شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے اپنے غم اور رنج کا اظہار کیا ہے عمران خان صاحب نے۔ انہوں نے کہا کہ پارا چنار میں ہونے والے واقعات جو ہیں وہ اس لیے بھی ہو رہے ہیں کہ ایجنسیز کو جو ہے وہ دہشت گردی پہ مرکوز توجہ کرنی چاہیے، اور صرف پاکستان تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے جو تمام ایجنسیوں کا زور ہے وہ یہاں پہ نہ لگایا جائے، بلکہ جو اصل معاملہ ہے اس کے اوپر توجہ دی جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ دہشت گردی کی صرف ملٹری ایکشن سلوشن نہیں ہوگا، اس کے خلاف آپ کو ایک سیاسی انڈلجنس بھی کرنی پڑے گی، انگیجمنٹ کرنی پڑے گی، اور پاکستان تحریک انصاف کے واحد وفاقی سیاسی جماعت ہے جو کہ دہشت گردی کے خلاف ایک کمپریہنسو پلان رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو مخالف حکومتی طالبان میں تو تب اتنی دہشت گردی نہیں تھی، اور شاہ محمود قریشی اور انہوں نے پورا پلان کیا تھا کہ انہوں نے طالبان کو کس طرح سے انگیج کرنا ہے، تو اب طالبان جو کہ پاکستان کے اس وقت کے دوست ہیں، تو یہ دہشت گردی کیوں بڑھ گئی؟ تو اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ جو کام ہے ایجنسیز کا اس پہ ان کو لگایا جانا چاہیے، نہ بجائے کہ سیاسی جو ایک معاملات ہیں اس پہ۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ آپ آج پھر انہوں نے مطالبہ کیا کہ ہمارے اسیران کو رہا کیا جائے، کیونکہ ان کے خلاف سارے کنکاکٹڈ مقدمات ہیں، اور عمران خان صاحب نے یہ آج کہا کہ اگر آپ رہا کرتے ہیں تو ہمارا جو پیسفل ایجنڈا ہے وہ بالکل برقرار رہے گا، اور کسی قسم کا جو وائلنس ہے نہ وہ ہم 24 کو کریں گے، لیکن 24 کو احتجاج ضرور ہوگا۔ 24 کی کال کے اوپر عمران خان ڈٹ گئے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے چیف جسٹس کی جانب سے کل جی وہ میں جاری ہوا ہے، انہوں نے تو پابندی لگا دی ہے۔ نہیں، ان کے پاس ایسا اختیار نہیں ہے، اور وہ کسی فریق کو سنے بغیر پولیٹیکل معاملات میں عدالت کی انٹرفیئرنس نہیں ہونی چاہیے، خاص کر کے اس وقت جب جج صاحب کے اوپر عدم اعتماد کا اظہار آلریڈی عمران خان صاحب کی طرف سے اور پی ٹی آئی کی طرف سے کر دیا گیا ہے، تو ان کی طرف سے یہ پٹیشن نہیں سنی جانی چاہیے تھی، اور اس کو بڑی جلدی میں ڈسپوز آف کیا گیا ہے۔ اس کو آج تک رکھ لیتے اور پی ٹی آئی کا موقف سنتے ہیں۔ پی ٹی آئی کو تو نوٹس بھی نہیں کیا گیا، اور ایک ایسا انٹرم آرڈر جس میں پورا مقدمہ ڈیسائیڈ کر کے اس کو صرف تکنیکی بنیاد پر رکھ لیا گیا ہے تاکہ آگے نہ بڑھے، لیکن پھر بھی ہم اس انٹرم آرڈر کو بھی چیلنج کریں گے، کیونکہ یہ ان کا جو فیصلہ ہے وہ حتمی ہے، اور جو انہوں نے وہاں پہ پابندیاں لگائی ہیں وہ بھی غیر قانونی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں قانونی حکم ہے، اور ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم اس کو چیلنج کریں۔ آج وارنٹ گرفتاری بشرا بی بی کے جاری ہوئے ہیں، کیا وہ پہلے ضمانت پر تھی، پیش نہیں ہو رہی؟ کون سے وارنٹ گرفتاری؟ دیکھیے آج کیونکہ بی بی کی طبیعت جو ہے وہ مسلسل 9 مہینے کی جو جیل ہے اس میں، اور 3 مہینے وہ ان کی صحت بہت خراب رہی ہے، تو انہوں نے یہ آج ہم نے ریکویسٹ کی تھی، تو جج صاحب نے آج اس ریکویسٹ کو، ان کے پلیڈر آئے ہوئے تھے باہر، یعنی پلیڈر یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مین آدمی نہ آ سکے تو پلیڈر مقرر کر دیا جاتا ہے، ان کو بھی جو ہے وہ آنے کی اجازت رائے سلمان کلر کو نہیں دی گئی، اور جج صاحب نے یہ وارنٹ جو ہیں یہ ایشو کیے ہیں۔ یہ وارنٹس کو ہم جو ہے وہ پراپر فورم کے اوپر چیلنج کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ٹیوزڈے کو کیس ہے، بی بی کی صحت درست ہوتی ہے تو بالکل آئیں گے، اور آج بھی ہم تیار تھے کہ 342 کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اگر ریکارڈ کرانا چاہیں تو ہم بالکل تیار تھے، لیکن جج صاحب نے اس جانب زیادہ توجہ دی کہ وارنٹ ایشو کیا جائے، تو یہ باتیں ہیں ہماری کانسٹیٹیوشن میں، اس کے اوپر ہم پراپر لیگل ریمیڈی جو ہے وہ کر لیں گے۔ اس عدالتی معاملات کو سیاست کے ساتھ بھی جوڑا جائے، کیونکہ ہم نے دیکھا نواز شریف کے معاملات واپسی کے بھی عدالتوں نے اس طرح کے وہ یہاں ایئرپورٹ کے اوپر تک معاملات کیے۔ یہاں بشرا بی بی نے رات جو اسٹیٹمنٹ دی ہے اس پر حکومت بہت زیادہ غصے میں ہے، اداروں کی جانب سے بھی رسپانس کی توقع کی جا رہی ہے، ایسے میں کیا بشرا بی بی کا جو وارنٹ گرفتاری ہے کوئی پیغام ہے انہیں دیا گیا ہے؟ دیکھیں یہ عدالت میں سیاست تو ہے، یہ جو آپ نے نواز شریف کی بات کی وہ بھگوڑے تھے، مفرور تھے، جب آئے تو ایئرپورٹ پہ ٹیمیں گئیں بھاگ کے ان کا بایو میٹرک لینے کے لیے، اور عمران خان صاحب کو بایو میٹرک لیتے ہوئے اسلام آباد ہائی کورٹ سے اغوا کیا گیا، اور وہاں سے جو ان کی گرفتاری کی 9 مئی میں، جس کی بات 9 مئی کے جو ہے وہ ایجیٹیشن رد عمل میں شروع ہوئے، تو یہ جو دوغلا پن ہے یہ تو بڑا عیاں ہے کہ ایک پارٹی کو جو ہے وہ آپ رگڑتے ہیں، دوسری پارٹی کو جو ہے وہ آپ فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں،